अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम और मौत के फरिश्ते का एक अजीब वाकया सुनाएंगे। ये वाकया बहुत ही प्यारा और दिलचस्प है, इसलिए आखिर तक जरूर देखिएगा। सैयद इदरीस अलैहिस्सलाम एक दिन अपने काम से फारिग होकर बैठे हुए थे। मलकुल मौत आदमी के सूरत में मेहमान बनकर रात को हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आ पहुंचा। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा रोजा रखने वाले इंसान थे। जब शाम हुई और जब इफ्तार का टाइम होता तो आपका खाना जन्नत से आता। आप जिस कदर चाहते खा लेते, बाकी खाना फिर जन्नत में चला जाता। उस दिन का खाना जब जन्नत से आया तो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने वो खाना मुसाफिर को पेश कर दिया, लेकिन मुसाफिर ने कुछ न खाया और कदम पर कदम रखकर इबादत करता रहा। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम उनका ये हाल देखकर बहुत मुतासिर हुए कि ये कौन शख्स है। अगले दिन हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने इससे कहा, ए मुसाफिर, तू मेरे साथ जंगल जाकर खुदा का कुदरत देख। तो दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकल पड़े और चलते चलते गेहूं के एक खेत में पहुँचे। मौत के फरिश्ते ने कहा कि चलो चंद गोशे गेहूं के लेकर हम दोनों खाते हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बड़ी ही अजीब बात है, रात को तूने हलाल खाना नहीं खाया और अब हराम खाना चाहता है। फिर वहाँ से दोनों बुजुर्ग दूसरे बाग में पहुँचे और वहाँ भी अंगूर देखकर हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा फरमाया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गैर की मलकियत में तसफ्फुल हराम है। फिर जाते जाते एक बकरी को देखकर हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा किया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेगाने की बकरी को ज़िबा करके खाना मना है। इस तरह 3 रोज तक दोनों आपस में गुफ्तगू करते रहे। जब हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को लगा कि ये शख्स इंसान नहीं मालूम होता और फरमाया, खुदा के वास्ते जाहिर तो कर कि तू कौन है। मुसाफिर ने कहा, मैं इजराइल अलैहिस्सलाम हूँ। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सब मखलूकात की जान तुम ही निकालते हो। उन्होंने कहा, हाँ। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम शायद मेरी जान कब्ज करने आए हो। उन्होंने कहा, नहीं, मैं तो तुम्हारे साथ खुशकदी करने आया हूँ। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 3 दिन से तुम मेरे साथ है, क्या इस वक्त भी तूने किसी की जान कब्ज की है? हजरत इजराइल ने बोले, तमाम रूहों को कब्ज करना हमारे हाथ में ऐसे हैं जैसे तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रोटी रखी हुई हो, यानी जिसकी मौत का हुक्म अल्लाह पाक से मिलता है, मैं हाथ बढ़ाकर उसकी जान कब्ज कर लेता हूँ। मलकुल मौत बोले, ए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, मैं चाहता हूँ कि तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँ। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँगा। आप मुझको रूह कब्ज करने की कड़वाहट सिखा दें ताकि मुझे ज्यादा खौफ हो और इबरत हो, मैं अपने खाला की और भी ज्यादा इबादत करूं। मलकुल मौत ने कहा कि मैं अल्लाह के रजा की बगैर किसी की जान कब्ज नहीं कर सकता। तो हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज की और फिर जान कब्ज करने का हुक्म मिलने पर जान कब्ज कर ली गई। फिर मौत के फरिश्ते ने खुदा की बारगाह में दुआ मांगी और अल्लाह पाक ने उनको जिंदा कर दिया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने मलकुल मौत को अपने गले से लगा लिया और दोनों ने आपस में रिश्तेदारी कायम कर ली। फिर मौत के फरिश्ते ने उसे पूछा, ए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, जान निकलने की तलकीक कैसी थी? वो बोले, जैसे किसी जिंदा जानवर की खाल सर से लेकर पांव तक उधेड़ दी जाती है। मौत के फरिश्ते ने फरमाया कि ए भाई, कसम है रब्बुल आलमीन की, जैसे मैंने तेरे साथ एहसान किया और जितनी आसानी मैंने आपके साथ की, ऐसा मैंने किसी के साथ नहीं किया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए भाई, मुझे दोज़ख के दरवाजे तक ले चल ताकि उसे देखकर मुझे खौफे इलाही ज्यादा हो और मैं ज्यादा इबादत और बंदगी करूं। मौत के फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से उसके दोज़ख के साथ तबक दिखाए। फिर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम बोले, ए भाई, मुझे जन्नत देखने की आरजू है ताकि देखकर खुशी हासिल करूं और इबादत ज्यादा से ज्यादा करूं। मौत के फरिश्ते हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम उनको जन्नत के दरवाजे पर ले गए। फिर उन्होंने जन्नत के मनाजर अपने आँखों से देखे। फिर कहने लगे, ए भाई,
میں جان کی تلخی سہ چکا ہوں، پھر دوزخ بھی دیکھی اور میرا جگر پیاس کے مارے جل رہا ہے۔ اگر اجازت ہو تو میں بہشت میں جا کر ایک گلاس جل پی لوں۔ تب حضرت عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں اگر تم واپس آنے کا وعدہ کرو۔ شاید پیاس کی وجہ سے حضرت ادریس علیہ السلام نے واپس آنے کا وعدہ کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی جوتیاں درخت طوبہ کے نیچے چھوڑ کر بہشت میں داخل ہو گئے، کیونکہ باہر آنے کا وعدہ کیا تھا، اور نالائن بھی درخت کے نیچے چھوڑ آئے تھے۔ کچھ دیر بعد موت کے فرشتے نے ان کو آواز دی، اے بھائی دیر مت کرو۔ تو جواب میں حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، اے مہربان، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب تو میں نے موت کا مزہ چکھ لیا ہے اور اب میں دوزخ میں بھی پہنچ چکا ہوں، اور یہ بھی اللہ پاک فرماتا ہے کہ ان کو وہاں کوئی بھی تکلیف نہیں پہنچے گی اور نہ ہی ان کو وہاں سے نکالا جائے گا، یعنی جو جنت میں گیا وہ واپس نہ نکالا جائے گا۔ اے بھائی اب میں ہرگز نہیں آؤں گا۔ بارگاہ الہی سے آواز آئی، اے اسرائیل علیہ السلام، تو حضرت ادریس علیہ السلام کو چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کے تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھ کر اور دوزخ کو بھی دیکھ کر جنت میں جا رہے تھے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام بولے، ہر نبی پر جنت حرام ہے جب تک کہ جنت میں ختم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم داخل نہ ہو۔ آواز آئی، اے اسرائیل علیہ السلام، میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا، لیکن پہلے بہشت میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم داخل ہوں گے، ان کے بعد ان کی امت داخل ہوگی۔ حضرت ادریس علیہ السلام تو بہشت میں چلے گئے اور ان کے ساتوں فرزند ان کی جدائی میں گروزائی کرنے لگے، ان کی یاد میں آنسو بہا کے اور بہت روتے۔ ایک دن ابلیس اس کے پاس آیا اور کہا کہ تم رویا مت کرو، میں تمہارے باغ کی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو دن رات دیکھنا اور پوجنا، اس سے تمہارا سب دکھ اور درد ختم ہو جائے گا اور تب تم لوگ خوش رہو گے۔ پھر ابلیس نے ایک ایسی مورت بنائی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی شکل اور اس مورتی میں کوئی فرق نہیں تھا، اور وہ لوگ اس صورت کی پوجا کرتے تھے، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ بھوت پوجنے کی روایت پورے دنیا میں پھیل گیا، اور کوئی بھی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کو نہیں جانتا تھا، کسی کے پاس میں بھی علم نہیں تھا اور نہ ہی اچھا عمل۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ ان کو ہدایت کی راہ بتائے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بتائے گئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایمان پر خاتمہ نصیب عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ تو ملتے ہیں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔